औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम यादों के दरीचे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद हसन खोकर, सिटी नाज़िम अंजुमन तलबा इस्लाम नवाबशाह। दोस्तों, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम के अंदर। और आज इस प्रोग्राम में जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, एक बेहतरीन समाजी कारकुन हैं और उसके अलावा अंजुमन तलबा इस्लाम से भी इनका ताल्लुक़ रहा है। साबका ट्रेजरी ऑफिसर भी रहे और उसके अलावा इस वक्त अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट नवाबशाह के चेयरमैन हैं जनाब हाजी सईद अहमद खान यूसुफ़ी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम, आपका भी बहुत शुक्रिया एहसन भाई कि आपने आज इस प्रोग्राम में हमें बुलाया। जी, हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस प्रोग्राम में हमें याद किया। तो जी नाज़रीन, सवालत का सिलसिला शुरू करते हैं। तो सबसे पहला सवाल ये है कि आपको अंजुमन तलबा इस्लाम में कौन लेकर आया और आप किस सन में अंजुमन तलबा इस्लाम का हिस्सा बने? एहसन, बात यह है कि आपने सवाल ऐसा किया, बहुत पुरानी यादों को ताज़ा किया, क्योंकि आपके प्रोग्राम का नाम भी यही है कि यादों के दरीचे। तो उसी हिसाब से आपने सवाल किया, तो मैं आपको बताऊंगा तो आपको बड़ा मज़ा आएगा इस वाक़े पे कि ऐसा हुआ कि मेरी एज मेरे ख्याल में कोई 8 साल होगी, तो या हो सकता 9-10 साल भी हो। बच्चों की दुनिया एक किताब होती थी, आपको तो शायद नॉलेज में ना हो, लेकिन जो पुराने लोग हैं वो जानते हैं बच्चों की दुनिया। तो बच्चे बड़े शौक़ से उस किताब को पढ़ा करते थे। तो हमारे मोहल्ले में जहाँ मेरी रिहाइश थी वहाँ करीब में ATI का ऑफिस था, तो वो बच्चों को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए उस किताब उनके वहाँ रखी थी और हम लोग वहाँ जाया करते थे। तो वो किताब को देखकर वो हम पढ़ने के लिए ले आया करते थे, लाइब्रेरी से किताब निकाल के बच्चों की दुनिया, वो पढ़कर हम जाया करते थे। कादरी साहब, शहीद याकूब कादरी साहब, उनका एक बहुत बड़ी काविश है कि उन्होंने अंजुमन तलबा इस्लाम में जिस तरह किरदार अदा किया, वो बच्चों को राग़िब किया। बच्चों को जब आप किसी तंजीम में लाएंगे, हमारा जहन एक फ्रेश जहन था, एक कोरा कागज़ था, उस कोरे कागज़ पे उन्होंने लिख दिया अंजुमन तलबा इस्लाम। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज तक अंजुमन तलबा इस्लाम में हम किसी भी तरह साबकीन के अंदाज में किसी भी तरह अंजुमन तलबा इस्लाम से वाबस्ता है। और अंजुमन तलबा इस्लाम से जो आपने बात की कि अंजुमन तलबा इस्लाम में हम किस सन में शामिल हुए, मेरा ख़्याल है कि मैं कोई 8वीं जमात में था, म्यूनसिपल हाई स्कूल में ही पढ़ता था। तो उस वक्त मैं अंजुमन तलबा इस्लाम में शामिल हो गया था और बाकायदा अंजुमन तलबा इस्लाम के हमारे साथियों में जो बेरीना बुनियादी रुकन हैं कादरी साहब, वो उस वक्त थे। और बड़े पुराने साथी मोहम्मद आशिक खोजा साहब, सैयद शाहजहानुर रहमान साहब, ये बहुत पुराने हमारे साथी में से। डॉक्टर खुशी खिजरी साहब को अंजुमन तलबा इस्लाम के अंदर लाने में मेरा बहुत बड़ा किरदार है। वो माशाल्लाह अल्लाह ताला ने उनको बड़ी खुदादाद सलाहियत दी। वो हम जब सीनियर हो गए थे अंजुमन तलबा इस्लाम में, तो डॉक्टर खुशी खिजरी साहब अंजुमन रज़ाए मुस्तफ़ा के नाम से एक तंजीम उन्होंने बनाई थी और वो उसमें काम किया करते थे। लेकिन हमारी ख्वाहिश थी कि डॉक्टर खुशी खिजरी किसी भी तरह अंजुमन तलबा इस्लाम में शामिल हो। तो बहरहाल हमने उनसे काफ़ी मरतबा रब्ता किया। कुछ दोस्त थे हमारे आज इस दुनिया में नहीं है, डॉक्टर अहमद खान आफरीदी साहब, और इस वक्त अभी हालिया ही रिटायर्ड हुए हैं हमारे दोस्त डॉक्टर असगर शेख साहब, डेंटल प्रोफेसर थे, तो वो इंजीनियर उमर फारूक साहब। ये हमारा एक ग्रुप होता था पूरा, और हम लोग फिर डॉक्टर खुशी साहब के पास जाकर उनको इन्वाइट किया करते थे और उनको इन्वाइट कर हमने अंजुमन तलबा इस्लाम में लाने के लिए उनको रिक्वेस्ट की और उन्होंने इस बात को हमारे कबूल किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमें खुशी है इस बात की कि डॉक्टर खुशी साहब, जिनको हमने अंजुमन तलबा इस्लाम में लाने में किरदार अदा किए, वो पाकिस्तान अंजुमन तलबा इस्लाम पाकिस्तान के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी बने और अल्हम्दुलिल्लाह आज तक वो एक बहुत अच्छा किरदार समाज इस मुल्क के लिए एज ए डॉक्टर भी एक अच्छा किरदार अदा करते हैं। जी, हम आपसे भी वही सवाल करेंगे जो हर साकिन से हम ये करते हैं कि अंजुमन में गुजरा हुआ वक्त कैसा रहा और क्या अब इस उम्र में आपको वो वक्त याद आता है? आपने ऐसा सवाल कर लिया है कि मैं आपको इसका जवाब दूँ तो आपको भी लगेगा कि आज एक ऐसे साबिक़े अंजुमन से सवाल किया है। मैं आपको बताऊं, अंजुमन तलबा इस्लाम की यादें पुरानी इतनी अच्छी हैं कि हमने बहुत सीखा अंजुमन से। इतना सीखा अंजुमन तलबा इस्लाम से कि मैं एज ए ट्रेजरी ऑफिसर मैंने अपनी लाइफ में अंजुमन तलबा इस्लाम के जो हफ्तावार इज्तिमात होते थे ना, उसकी जो ट्रेनिंग थी, उससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। तो मैं आप लोगों से भी ये गुजारिश भी करूँगा कि आप, क्योंकि सिटी के नाज़िम हैं,
جی جی تو آپ بھی کوشش کریں کہ ہفتہ وار اجتماع کو لازمی منعقد کریں. جی ہفتہ وار اجتماع ایک ایسی چیز ہے جہاں پر طالب علم کو کوئی آپ موضوع دیں گے جس پر وہ بات کرے گا تو اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. اس طالب علم کو وہ سیکھے گا بولنا. اور آج کی دنیا میں جب تک آپ کو کہیں بات کرنی نہیں آتی ہے آپ کوئی اپنی بات کنوے کر ہی نہیں سکتے. تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہے نا ہفتہ وار اجتماع منعقد کریں اور طلباء کو اس طرف راغب کریں. جی تو انجمن طلبہ اسلام کے نصب العین کا مقصد کیا ہے؟ انجمن طلباء اسلام کا نصب العین عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فروغ دینا. تو جب کسی بھی انجمن طلباء اسلام کا بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ طلباء کے دلوں میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فروغ دیا جائے. یہ وہ عشق مصطفیٰ ہے. جب تک آپ کے دل میں عشق مصطفیٰ نہیں ہے آپ سچے مسلمان نہیں ہو سکتے. آپ کو اپنے ماں باپ سے، اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے رشتہ داروں سے ہر ایک سے زیادہ مقدم اور محبت نبی آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرنا ہے. اور انجمن طلباء اسلام کا یہی مقصد ہے. اور ایک وقت تھا جب انجمن طلباء اسلام قائم ہوئی، اس وقت یہ ضروری محسوس اسی لیے کیا گیا کہ اس وقت سوشلزم، کمیونزم، شخصیت پرستی تھی. انجمن طلباء اسلام نے میدان میں آ کر یہ ثابت کیا کہ سب کچھ بیکار ہے جب تک عشق مصطفیٰ نہ ہوگا. تو اسی لیے ان کا نعرہ ہے سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، جو ہو نہ عشق مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے. تو یہ ایک اہم بات تھی. تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ طلباء کے دلوں میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو فروغ دیں. جی میرا اگلا سوال یہ ہے کہ کوئی بھی تنظیم ہو اس کو چلانے کے لیے سب سے بڑی ایک اہم چیز ہوتی ہے فنڈنگ. تو انجمن طلبہ اسلام کی طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک بہت بڑا فقدان ہمیں نظر آتا ہے فنڈنگ کے حوالے سے. تو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ہم کس طرح اس مسئلے کو اپنے کو حل کر سکتے ہیں؟ بالکل صحیح کہا آپ نے کہ کسی بھی تنظیم کو چلانے کے لیے فنڈ کی ضرورت ہوتی ہے اور فنڈ کے بغیر کوئی تنظیم نہیں چل سکتی. تو اس کے لیے ہمارے وقت میں تو ظاہر سابقین موجود نہیں تھے کیونکہ ہمارا ایک اسٹارٹ کا ٹائم تھا. تو اس وقت تو ہم مختلف دکانوں پر جا کر اس دور میں 1 روپیہ بھی کے لیے 3 چکر بھی لگانے پڑتے تھے. تو ہم نے وہ چکر بھی لگائے اور 1 روپیہ کر کے جمع بھی کیا. آپ سے میری یہی درخواست ہے کہ کوشش کریں، ممبر سازی کریں فنڈز کے لیے. اپنے جو انجمن طلباء اسلام سے منسلک رہے، جو شہر کے معززین ہیں، جو آپ کے ساتھ کسی بھی انداز میں آپ کا تعلق ہے، ان سے ملیں. انجمن طلباء اسلام کا انہیں مقصد بتائیں اور اس کے بعد انہیں آپ اپنا ماہانہ ممبر بنائیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فنڈنگ بہت اچھی ملے گی. کیونکہ اب تو انجمن طلباء اسلام کے سابقین بہت ہیں. بالکل ان کو تو آپ کو کچھ زیادہ کنوے کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے اپنا میسیج زیادہ. ان کے پاس تو آپ جائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن آپ کو کوشش تو کرنی پڑے گی. لیکن اس کے لیے میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ یہ کبھی بھی نہ سوچنا کہ کوئی آپ کو آ کے آپ کے آفس میں دے جائے گا، آپ کے گھر پہ آ کے آپ کو فنڈنگ دے. آپ کو جانا پڑے گا. تو یہ آپ اپنے تنظیم میں اپنے خازن، آپ کے عہدیدار، اس کو ایک باقاعدہ کنٹینیوٹی سے بنائیں اس پروگرام کو. اور اس کے بعد صارفین سے رابطہ کریں اور جو شہر کے معززین ہیں ان سے رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اب آسان ہے پہلے کے مقابلے میں. تو اس لیے یہ میرا مشورہ ہے آپ کو کہ اس پر آپ انشاءاللہ کام کریں گے تو آپ کو بڑا فائدہ ہوگا. جی ناظرین، تو اپنے پروگرام کو اختتام کی جانب لے چلتے ہیں اس سوال کے ساتھ کہ جو ہمارے نوجوان آنے والے ہیں اور جو موجودہ ہمارے پاس ذمہ داران کام کر رہے ہیں، آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرا تو پیغام، آپ سٹی ناظم ہیں احسن کھوکر صاحب، میرا تو یہ آپ کو اسپیشلی میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس وقت تک آپ کامیاب نہیں ہوں گے جس وقت تک آپ ہفتہ وار اجتماع منعقد نہیں. بالکل ہفتہ وار اجتماع منعقد کریں. آپ کو اس سے اسٹوڈنٹ بھی ملیں گے، کالجوں میں ان سے رابطہ کریں، اسکولوں میں. اور اسکول جو ہے نا مین جہاں سے مڈل کلاس شروع ہوتی ہے، اسٹوڈنٹ میں وہاں سے رابطہ شروع کریں بچوں سے. بچوں کو اپنی طرف لانے کے لیے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں بچوں کی دنیا کی ایک کتاب پڑھ کر اور اس میں شامل ہوا ITI میں، کیونکہ ایک آنے کا ایک مقصد راستہ بنا. ہاں تو اسی طرح آپ بھی آفس کو اندر باقاعدہ آپ ہفتے وار اجتماع رکھیں. جب آپ ہفتے وار اجتماع کریں گے تو آپ کو یقیناً اسٹوڈنٹ ملیں گے اور انشاءاللہ کام بہت اچھا آگے بڑھے گا. اور انجمن طلباء اسلام، ہماری تو دعا ہے کہ انجمن طلباء اسلام دن دگنی رات چگنی ترقی عطا کرے. اللہ تعالیٰ اور آپ کو ترقی دے. اور اس میں ضروری ہے ہر کام میں محنت. تو آپ لوگوں سے میری تو گزارش ہے انجمن طلباء اسلام کے تمام نوجوانوں سے
کہ محنت کریں اور اجتماع کو یقین کریں۔ جی بس آپ کا شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ تو ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے۔ اپنے ہوسٹ احسن کھوکر کو دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔